अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान लाइव चैनल की जानिब से हम आपको खुश आमदीद करते हैं। आज की इस वीडियो में हम सूरतुल इंशिकाक सीखेंगे हरफ बहरफ। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़स समाउ शक़्क़त शक़्क़त। इज़स समाउ शक़्क़त। वअज़िनत लिरब्बिहा वहुक़्क़त वअज़िनत लिरब्बिहा वहुक़्क़त। वइज़ल अर्दु मुद्दत वइज़ल अर्दु मुद्दत। वअल्क़त मा फ़ीहा वतख़ल्लत वअल्क़त मा फ़ीहा वतख़ल्लत। वअज़िनत लिरब्बिहा वहुक़्क़त वअज़िनत लिरब्बिहा वहुक़्क़त। या अय्युहल इंसानु इन्नक कादिहुन इला रब्बिक कदहान फमुलाक़ीह। या अय्युहल इंसानु इन्नक कादिहुन इला रब्बिक कदहान फमुलाक़ीह। फअम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिह। फअम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिह फसौफ युहासबु हिसाबन यसीरा। फसौफ युहासबु हिसाबन यसीरा। वयंक़लिबु इला अहलिही मसरूरा। वयंक़लिबु इला अहलिही मसरूरा। वअम्मा मन ऊतिय किताबहु
أوتي كتابه وراء ظهره وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق अल्लाहुल अज़ीम। आज की इस वीडियो में इतना ही। खुदा हाफ़िज़।